मगर मगरिब और अमेरिका अब किसी और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान या किसी और फिक्री हीरो को कैसे बर्दाश्त कर सकते थे। मेरे भाइयों और बहनों, मेरी बहन आप क्या बचपन से ही गरीबों, मजलूमों, बच्चों और बूढ़ों से बहुत मुतासर थी और बेहद लगाव रखती थी। वो किसी जानवर को भी तकलीफ में नहीं देख सकती थी। यही जजमंद दिल उसको अमेरिका की ओल्ड वुमन होम तक ले गया। वो उन बूढ़े, वो मुसलमान नहीं थी, वो तो यहूदियों और ईसाइयों की ठुकराई हुई माएँ थी, जिनको वो नहलाती, कपड़े पहनाती, दिलासा देती और उनकी शॉपिंग करती। ऑटिस्टिक चिल्ड्रन रिलीफ के लिए काम करती। ये वो बच्चे जिन्हें अपने माँ बाप को पहचानते हैं, जो अपनी कोई शिकवाई नहीं कर सकते, उनके लिए काम करती। इसी जज्बे ने उसे जब गौसिया के मजलूमों की पुकार सुनी तो उसने ये भी काम किया। कश्मीरियों की फरियाद आई तो लब्बैक कहा, क्योंकि मेरे बहनों और भाइयों वो ये जानती थी कि कुरान मजीद में सूरह निसा की 75वीं आयत पुकार कर कह रही है और तुम्हें क्या हो गया है कि तुम उन बूढ़ों, औरतों और बच्चों के लिए उठ खड़े नहीं होते। आप यानी इतनी कम उम्री में तरह जो फलाही और तबलीगी काम किए, अगर मैं एक एक गिनाने लगूं तो पूरा दिन गुजर जाएगा। मगर मैं आपसे ये दावे से कहती हूँ कि अगर इस तरह के फलाही या तबलीगी काम इसका असली हकीर भी किसी ईसाई या यहूदी औरत ने किया होता तो उसको मिशनरी का खिताब ही नहीं बल्कि नोबेल प्राइज और हीरो करार दिया जाता। मेरे साथियों, भाई को बहनों के सर में चादर डालते हैं और उनकी इज्जत और इज्जत की रखवाली करते हैं। हुक्मरान बेटी की पुकार पर एक दो की तलवार बन जाते हैं। मगर अफसोस की रिपोर्ट में आफिया पर तशद्दुद के इंतहाई भयानक और गैर रवायती तरीके इस्तेमाल किए गए। उसमें जबरन से लबास किया गया और उसकी वीडियो फिल्म बनाई गई। हमारे हुक्मरान इस पर भी खामोश रहे और अमरीकी औहदेदारों को निशाने कायदे आदम किए जाते रहे। ये साबित उन्होंने कर दिया कि अमरीकी सेनेटर का वो कौल बिल्कुल सच है कि पाकिस्तानी $10,000 से अपनी माँ को भी बेच देते हैं। अफसोस, हाय अफसोस, भाइयों और बच्चों की नजरों में छुटे हुए डॉलर इस कौम को खुशहाल बना सकते हैं, इसकी तस्वीर बदल सकते हैं। मेरे साथियों, अगर हमारी कौम की हालत इन डॉलरों से बदल सकती है तो मैं भी अपनी बहन की जुदाई बर्दाश्त कर लूंगी और बाप की बेटी भी सबर कर लेगी और करे तस्लीम बाप की भलाई के लिए काम कर देगी। मगर मेरे अजीज साथियों, तारीख इस बात की गवाह है कि जो हमें अपनी इज्जत और वकार का सौदा करते हैं वो दुनिया में जमीन और दुश्वार होती है। आसिया का पहला सवाल आपको पता है कि वो सेनेटर से मिली 5 साल के बाद उसने किसी पाकिस्तानी की शक्ल देखी तो पहला सवाल उसने क्या किया? क्या पाकिस्तान पर अमेरिका का कब्जा खत्म हो चुका? जब मंत्री ने जवाब मिला होगा तो कौन से आंसू किए होंगे, लेकिन इसका दर्द है फिर भी भाई करके उनसे बात की और ये गुमान रखा। वो ना तो उसकी होगी कि कहा तुम लोग अगर गुलामी में नहीं है, हमें जिन दोस्तों ने बेगुनाही की सजा दी है, हमारा दर्द देखो, हमने उनको भी दुआ दी है। मेरे भाइयों, वक्त कम है और हम चारों तरफ से जुड़े हुए हैं, मगर आप जैसे हजूर भाई जो आज अपनी बहन मिल्लत इस्लाम की गैरत के लिए आवाज उठा रहे हैं, आप ही जैसे लोगों की वजह से हमारा मुल्क अभी तक कायम है। आप ये तो सबक लीजिए कि
اسے بچوں کا باقی جھوٹے الزاموں کا انبار لگاتا ہے. تو میں پوچھتی ہوں کہ کیا تمہیں نوٹ نہیں پڑی کہ حضرت عائشہ صدیقہ کے حوالے سے کچھ احکامات آئے جو ویسی دنیا کے لیے درد ہو گئے جس وقت تم ارشاد ربانی ہے کہ جس وقت تم لوگوں نے اسے سنا تھا اسی وقت کیوں نہ مومن مرد اور مومن بچہ نے اپنے آپ سے نیک گمان کیا اور کیوں نہ کر دیا کہ یہ شرعی بہتان ہے. کیوں نہ ایسا سنتے ہی تم نے کہہ دیا کہ ہمیں اس ایسی بات زبان سے نکالنے دیکھ نہیں دیتا. سبحان اللہ، یہ تو ایک بہتان عظیم ہے. اللہ تم کو نصیحت کرتا ہے کہ آئندہ کبھی ایسی حرکت نہ کرنا اگر تم مومن ہو. اللہ تمہیں صاف صاف ہدایت دیتا ہے اور علیم و حکیم ہے. ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے کہ آپ صدیقی تھی، اسی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی بیٹی ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے حرمت کی آیات نازل کی. قیامت کے دن حضرت ابوبکر صدیق جب ہم سے سوال کریں گے کہ کیا قرآن کی آیات بھی میری بیٹی کے مقام اور مرتبے کو سمجھانے کے لیے کافی نہیں تھی، تو کیا جواب دیں گے آپ لوگ؟ ہمارے خطیب صاحب نے عافیہ سے ملاقات کی. انہوں نے 10 منٹ کی بات سے یہ بات کرائی. یہ وقت امریکہ میں سزا یافتہ مسلموں کو بھی حاصل ہے کہ تعلیم سے بات کر سکتے، مگر عافیہ سال سے اس حد سے محروم ہے. اس ملاقات کو ہفتہ نہیں گزرا کہ اس کو نفسیاتی ہاؤس آف فارسٹ سے نکال کر نیو یارک کے NBC آئسولیشن ٹارچر چیمبر میں منتقل کر دیا اور ہمارے سفارتخانے میں کوئی احتجاج بھی نہیں کیا. ایک جگہ خاصہ بننے والی میری بہن صاحب کی بیٹی گردانوں کے جیسے ایک سنگریڈینٹ بن گئے اور ہم سب نہیں کر پا رہے. مقدمے کے جج رچرڈ جرمن کی طرف سے فرمان آیا کہ اب اس نے زندگی یہی گزاری ہے، آدھی رہنے دو. شفیع صاحب یہ کون سی ڈیل کر کے آئے گئے آپ کہ عافیہ بھی مجبور ہونے کے لیے میرے گھر میں وفا کا فیصلہ کچھ اس طرح ہوگا. سزا کا حکم فوری اور سماعت سرسری ہوگی. مقدمہ تو 23 اکتوبر میں شروع ہوگا لیکن سزا ابھی سے سنا دی. میں سوچتی ہوں یہ وکیلوں کا کھیل، یہ کیسوں کے بیانات، یہ کوٹ کی پیشیاں کس کی آنکھوں میں دور ہوتی ہیں. یہ حقوق انسانی کے علمبردار امریکہ کا سلوگن ہے مسلمانوں کے لیے کہ you are guilty and not allowed to prove your innocence. عراق میں اور ابو غریب بغداد گردانوں کے سب اس بات کا بھی سجاوٹ کا ثبوت ہے. لاکھ بچاتی ننھے منھے بچے اور امریکہ اور اس کے کھیلوں کی دے دیتی. مشرف صاحب نے اپنے کتاب میں خود صاف لکھا ہوا ہے arresting minors and even infant children جس میں 10 دن کا بچہ بھی شامل ہے was part of tactics being used in the US war against terror. تو میرے عزیز ساتھیوں، یہ صرف عافیہ اور اس کے بچوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہماری سروائیول اور اگلی نسل کی بقا کا مسئلہ ہے. کتنے بچے ان کی قید میں بند ہیں، ان کو کوئی دکھا کیوں نہیں کراتا؟ مجھے آپ لوگوں سے بہت امید ہے، پوری قوم کی نظریں آپ پر ہیں. آئیے مل کر ثابت کریں ہم نے ایک زندہ ایک روایت کا سہارا، ہم کوئی شام کا سورج نہیں جو ڈھل جائیں گے. بہت شکریہ. پورے دی بخاری ہے انہیں کو تو ہزاروں سے پورے دی بخاری ہے. ہستی سے ایمان مٹانا ظالم کا ایمان ہے، ہستی سے ایمان مٹانا ظالم کا ایمان ہے. دہشت گردی کے پانی سے خطرے میں انسان ہے، جان رہی ہے ساری دنیا امریکہ شیطان ہے. دہشت گردی کے پانی سے خطرے میں انسان ہے، جان رہی ہے ساری دنیا امریکہ